أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया और हमेशा कुफर में ही रहे उन पर लानत है अल्लाह की और उसके फरिश्तों की और तमाम इंसानों की, वो हमेशा उसी लानत में रहेंगे, ना उनसे कोई अजाब हल्का किया जाएगा और ना उन्हें कोई मोहलत दी जाएगी। और हमारा माबूद एक ही माबूद है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सदकल्लाह। بارك الله فيكم شكرا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا आज की हमारी इस नशिस्त और क्लास में दिए गए उनवान पर हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बात करते हैं। हमारा उनवान मौजू चल रहा है इस्लाम में वरासत की तकसीम के बुनियादी कवानीन उसूल और तकसीम किस तरह होगी। आज की हमारी क्लास इस मौजू पर आखिरी क्लास है इंशाअल्लाह ताला, जिसमें हम सूरतुन निसा की उन आयात को पढ़ेंगे कि जो वरासत की तकसीम में उसूल की हैसियत रखती हैं। मुफस्सिरीन ने, आइम्मा तफसीर ने इन आयात को वरासत की तकसीम में बुनियादी हैसियत की हामिल आयात करार दिया है और अल्लाह ताला ने वरासत की तकसीम के उसूल जवाबित वो सब यहाँ जमा कर दिए हैं। सूरतुन निसा की आयत नंबर 7 मैंने अभी तिलावत की है। इसके बाद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगली आयत में मैं आयत नंबर 11
और आयत नंबर 12 और इसके बाद इस सूरह मुबारका की आखिरी आयत को अल्लाह की तौफीक से बयान करता हूँ। इस आयत नंबर 7 में अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने जहाँ बुनियादी कायदा ज़िक्र किया और बड़ा ख़ूबसूरत कायदा है, वहीं पर अल्लाह ताला ने जाहिलियत में, ज़माना जाहिलियत में वरासत की तकसीम की जितनी शक्लें पाई जाती थीं उनको भी अल्लाह ने रद्द फरमा दिया। इरशाद फरमाया लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक्रबून, मर्दों के लिए हिस्सा है उसमें से जो छोड़ जाए वालिदैन और करीबी रिश्तेदार। ये तो ज़माना जाहिलियत में भी हो रहा था, लेकिन मर्दों का एक हिस्सा महरूम था और वो लोग थे जो बाजूर थे, जंग नहीं कर सकते थे या छोटे बच्चे थे। लेकिन इस्लाम ने अपने मानने वालों को ये तालीम दी है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ये तालीमात हैं, मर्द चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, माजूर हो, जो मर्द है वो अपने वालिदैन की वरासत में से हिस्सा पाएगा, करीबी रिश्तेदारों की वरासत में से भी हिस्सा पाएगा। तो इस जुमले से जहां पर एक उसूल हमारे सामने आ गया कि जो भी मेल है, मर्द है, उसको हर सूरत में अपने वालिदैन की वरासत में से, अपने करीबी रिश्तेदारों की वरासत में से हिस्सा मिलेगा, वहीं पर ज़माना जाहिलियत की इस रस्म बद का भी अल्लाह ने रद्द कर दिया कि बाज़ मर्दों को दे दो, बाज़ को महरूम कर दो। अगला जुमला फरमाया वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक्रबून, इसी तरह औरतों के लिए हिस्सा है उसमें से जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ दें। वालिदैन की तरफ से, करीबी रिश्तेदारों की तरफ से औरत को भी हिस्सा मिलेगा। ये इस्लाम ने उसूल दे दिया और अगली आयात में उनकी तकसीम करके किस मर्द को कितना मिलेगा, किस औरत को कितना मिलेगा, ये सारी वजाहत फरमा दी। यहां पर ये बुनियादी उसूल तय कर दिया, औरत चाहे वो उम्र के किसी भी हिस्से में हो, मर्द के साथ, मरने वाले के साथ किसी तरह की भी रिश्तेदारी में बंधी हो, ताल्लुक हो उसके साथ, उसको हिस्सा मिलेगा। ज़माना जाहिलियत में औरतों को हिस्सा मिलता ही नहीं था, औरतों को देते ही नहीं थे कुछ भी, महरूम थी। तो अल्लाह ताला ने आगे फरमाया मिम्मा कल्ला मिन्हु औ कसुर, उस माल में से जो थोड़ा हो या ज्यादा हो, माल थोड़ा है उसने तकसीम होना है, मर्दों को उनका हिस्सा मिलेगा, औरतों को उनका, माल ज्यादा है तकसीम होगा, मर्दों को उनका हिस्सा मिलेगा, औरतों को उनका हिस्सा मिलेगा। नसीबम मफरूदा, अल्लाह ताला ने फरमाया इस हाल में के हिस्से मुकर्रर कर दिए गए हैं, ये हिस्से अल्लाह ने मुकर्रर कर दिए हैं, फुला मर्द है, मरने वाले का उसके साथ ये ताल्लुक है, अल्लाह ने कहा इसको इतना हिस्सा मिलेगा, फुला औरत है, मरने वाले के साथ उसका ये ताल्लुक है, अल्लाह ने कहा उसको इतना हिस्सा मिलेगा। तो ये है सूरतुल निसा की आयत नंबर 7 में बुनियादी कवायद, माल थोड़ा है, माल ज्यादा है, जो जो भी हिस्सेदार बनता है, वो हिस्सेदार बनने वाला, वारिस बनने वाला मर्द है या वारिस बनने वाली औरत है, उनका हिस्सा उनको मिलेगा और ये हिस्से अल्लाह की तरफ से मुकर्रर कर दिए गए हैं। अब जानिए कि इन मर्दों और औरतों के हिस्से अल्लाह ने कैसे और किस खूबसूरत अंदाज में मुकर्रर फरमाए। सूरतुन्निसा की आयत नंबर है 11, अल्लाह ताला ने फरमाया
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما يوصيكم الله اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے تاکیدی حکم دیتا ہے فی اولادکم تمہاری اولاد کے بارے میں یہاں سے آغاز ہو رہا ہے اس آیت مبارکہ کا سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما بیمار پڑ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ یہ دونوں مبارک ہستیاں ان کی عیادت کے لیے ان کے گھر چلے گئے سیدنا جابر رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں تشریف فرما دیکھا تو محسوس یہ کیا شاید میرا وقت آخر آ گیا ہے تو آپ سے انہوں نے اپنے مال کے متعلق دریافت کر لیا جی میرے پاس مال ہے اگر میں مر جاؤں تو تقسیم کیسے ہوگا تو اللہ ذوالجلال والاکرام نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی اور یہ اتار کر اللہ نے پورا طریقہ بتا دیا کہ کس طرح سے مال کی تقسیم ہوگی اسی طرح اس سے پہلے ہم نے ایک واقعہ پڑھا تھا وہ بھی سنن ابی داود مسند احمد جامع ترمذی وغیرہ میں ہے ابھی جو سیدنا جابر رضی اللہ عنہ کے متعلق میں نے عرض کیا ہے یہ صحیح بخاری شریف کتاب التفسیر میں ہے سنن ابی داود وغیرہ میں سیدنا سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق مروی ہے وہ وفات پا گئے ان کی بیوی بیوہ ہو گئیں اور ان کی بیٹیاں تھیں اب ان کے چچا نے کیا کیا انہوں نے وہ سارے کا سارا مال سنبھال لیا کہ یہ تو عورتیں اس کی وارث بننے والی عورتوں کو تو حصہ ملتا ہی نہیں ہے حصہ تو اس کو ملتا ہے جو خاندان میں مرد ہوتا ہے لہذا میں ہوں اور قریبی تعلق ہی میرا ہے انہوں نے وہ سارے کا سارا مال ہتھیا لیا تو سیدنا سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور آ کے عرض کیا جی بیٹیاں ہیں ان بیٹیوں کی کفالت کرنی ہے اور دیگر گھر کا نظام امور سارے کے سارے معاملات ہیں ہمارے ہاتھ تو آیا ہی کچھ نہیں سارا کچھ تو ان کا چچا لے گیا اب کیا کیا جائے تو اللہ ذوالجلال والاکرام نے اس موقع پر یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا سعد رضی اللہ تعالی عنہ ان کی دو بیٹیوں کے چچا یعنی اپنے بھائی ان کے بھائی کو بلایا پیغام بھیجا اور حکم دیا کہ سعد کی دو بیٹیوں کو دو تہائی اور ان کی والدہ کو آٹھواں حصہ دو اور باقی جو بچ جائے وہ تمہارا ہے دو بیٹیوں کے لیے دو تہائی اور اس کے بعد ان کی والدہ کا آٹھواں حصہ اب جو بچ جائے گا وہ تمہارا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اس کی تقسیم کروا دی تو یہ دو طرح کے شان نزول کتب احادیث میں ملتے ہیں ممکن ہے ایک ہی وقت میں یہ دونوں واقعات پیش آ گئے ہوں اور ایسا بھی ہوتا ہے بعض اوقات ایک آیت کے ایک سے زائد شان نزول بھی ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں تاکیدی حکم دیتا ہے وصیت کے الفاظ ہیں تاکیدی حکم
یعنی اس کو معمولی نہ سمجھا جائے۔ اور ان آیات کے آخر میں ہم یہ بھی پڑھیں گے یہ اللہ کی حدود ہیں، ان میں کسی کو اپنی مرضی منمانی کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، ایک مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملے گا۔ یہ قانون ہے، قاعدہ ہے، کلیہ ہے، میل کو دو فیمیل کے برابر حصہ ملے گا، مذکر کو دو مؤنثوں کے برابر حصہ ملے گا۔ اور یہ ظلم نہیں ہے، کیونکہ مالی ذمہ داریاں تمام تر وہ کن پر ہیں؟ مردوں پر۔ آپ بعض امور پر غور کیجئے، عورت بیاہ کے آتی ہے، کسی کی زوجیت میں آتی ہے، مہر کس نے دینا ہوتا ہے؟ مرد نے، عورت نے تو لینا ہے نا۔ یہ ایک مثال ہے۔ اسی طرح سے دیگر امور، نان نفقہ، دیگر ذمہ داریاں، وہ ساری کی ساری مرد کی ہیں۔ لہذا اللہ کا یہ بنایا ہوا قانون ظالمانہ نہیں ہے۔ جو بد نصیب لوگ اس کو ظالمانہ سمجھتے ہیں، ان کی سوچ کے گھٹیا پن کی یہ دلیل ہے کہ انہوں نے حقائق کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ مالی ذمہ داریاں تمام تر مرد پر ہیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ عورت کسی کی زوجیت میں آئے تو عورت کو کہا جائے کہ یہ مہر ادا کرے۔ مرد نے ہی مہر ادا کرنا ہے، کیونکہ اس کے اوپر یہ لازم ہے، ذمہ داری ہے اس کی۔ اسی طرح سے باقی دیگر امور۔ تو اس لیے اللہ ذوالجلال والاکرام نے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مرد کے لیے عورت سے دگنا حصہ مقرر فرما دیا، اور یہ عین انصاف کے مطابق ہے۔ فرمایا فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، اگر عورتیں یعنی بیٹیاں دو سے زیادہ ہو، دو سے زیادہ بیٹیاں ہیں، تو اللہ نے فرمایا ان کے لیے ترکے میں سے دو تہائی ہے۔ میت نے جو چھوڑا ہے اس میں سے دو تہائی حصہ ان کو ملے گا، یعنی آپ اس کے تین حصے کر لیں گے، اس میں سے دو حصے جو ہے نا، دو تہائی، وہ ان دو بیٹیوں کو، دو بہنوں کو، یا دو سے زائد بھی اگر ہو تو ان کو آپ دیں گے۔ اس کی وضاحت احادیث کے اندر بھی آ گئی ہے۔ ایک تو ابھی جو اوپر ذکر ہوا ہے، سیدنا سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ کی دو بیٹیاں تھیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے چچا کو بلا کے کہا دو تہائی ان بچیوں کو دو، اور آٹھواں حصہ سعد کی بیوہ کو دو، اور جو باقی بچ جائے وہ تمہارا ہے۔ تو یہ حدیث دلیل ہے اس بات کی کہ بیٹیاں بہنیں دو ہو یا دو سے زیادہ، ان کا یہی حکم ہے کہ ان کو مال کا دو تہائی حصہ ملے گا۔ اس کے بعد اللہ ذوالجلال والاکرام نے فرمایا وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ، اور اگر بیٹی ایک ہے تو اس کے لیے نصف ہے، اس کو آدھا حصہ ملے گا۔ اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ ذوالجلال والاکرام نے یہاں پر یہ تقسیم فرما دی کہ بیٹی اگر صرف ایک ہے، مزید اولاد نہیں ہے مرنے والے کہ نہ بیٹے نہ بیٹیاں، تو اس بیٹی کو آدھا حصہ ملے گا، باقی جو اس کے ورثاء ہوں گے، جو باقی بچے گا اس میں سے ان کو تقسیم ہوگا، جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے۔ پھر یہاں سے بھی یہ بات معلوم ہوئی کہ اگر ایک بیٹی کو آدھا مل رہا ہے تو دو یا دو سے زائد ہونے کی صورت میں ان کو دو تہائی ملنا چاہیے۔ بعض کہتے ہیں کہ صرف دو ہو تو ان کو نہیں، یہ موقف ٹھیک نہیں ہے، دو ہو یا دو سے زائد ان کو دو تہائی حصہ ملے گا، اس طرح کے برابر کا ان میں تقسیم کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے، سب کو برابر کا حصہ مل جائے گا بہنوں اور بیٹیوں کی صورت میں۔ اب اللہ ذوالجلال والاکرام نے یہ بنیادی قاعدہ اولاد کے حوالے سے ذکر کر دیا ہے، اگر بیٹے اور بیٹیاں ہوں تو پھر سب کو کس انداز میں ملے گا؟ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، لڑکے کو، بیٹے کو دو بیٹیوں، دو لڑکیوں کے برابر، اور اگر دو بیٹیاں ہو صرف یا دو سے زائد تو ان کو دو تہائی ان میں برابر کا تقسیم کر دیا جائے گا، اور اگر بیٹی صرف ایک ہو تو اس کے لیے آدھا حصہ ہے۔ اب اس کے بعد اگلی بات فرمایا وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ،
منهما السدس مما ترك ان كان له ولد, مرنے والے کی اگر اولاد ہو اور اس کے والدین بھی اس کے وارث بن رہے ہیں, اولاد بھی ہے والدین بھی ہیں, یہ سب حیات ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ماں باپ میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا, سدس ایک بٹا چھ, یہ اولاد ہونے کی صورت میں ہے. اگلی بات میں آ رہا ہے اولاد نہ ہونے کی صورت میں. اگر اولاد ہو مرنے والے کی تو اس صورت میں والدین کو, ماں کو بھی باپ کو بھی, دونوں میں سے ہر ایک کو کل ترکے کا چھٹا حصہ ملے گا. بطور مثال سمجھیے, میت کی ایک بیٹی ہے اور اسی طرح سے مرنے والے کے ماں باپ وہ بھی زندہ ہے, تو اب صورتحال کیا ہوگی؟ صورت یہ ہوگی کہ بیٹی کو نصف دے دیا جائے گا, یعنی اس میں سے یہ کریں گے کہ اس کے چھ مساوی حصے کر لیے جائیں گے کل مال کے, ٹوٹل مال کے ٹوٹل چھ حصے کر لیے جائیں گے, ان میں سے تین حصے دے دینے ہیں بیٹی کو. اب اس کے بعد باقی بچ گئے تین حصے, اب ان دونوں ماں اور باپ کو ایک ایک حصہ دے دینا ہے. یہ پانچ حصے تقسیم ہو گئے, اب ایک بچ گیا ہے وہ حصہ باپ کو چلا جائے گا. یعنی آپ یوں کہہ لیجئے چھ حصوں میں سے تین حصے, آدھا مال بیٹی کو مل گیا, دو حصے وہ باپ کو مل گیا اور ایک حصہ جو ہے وہ ماں کو مل گیا. یہ ترتیب ہے, اللہ ذو الجلال والاکرام نے یہ فرمایا اولاد ہونے کی صورت کے اندر ماں باپ کو چھٹا حصہ ملے گا, باپ کو باقی بچا ہوا اس لیے ملا ہے تاکہ کہیں ماں کے مال کے برابر نہ آ جائے, کیونکہ اللہ نے پہلے کہہ دیا نا مذکر کو دو مؤنثوں کے برابر ملے گا. اب اگر ماں کو بھی ایک تہائی دے دیں باپ کو بھی ایک تہائی دے دیں تو وہ دونوں تو ہو گئے برابر, تو قرآن کا پہلا اصول پھر ختم ہوتا ہے. تو اللہ ذو الجلال والاکرام نے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول دے دیا کہ آپ اس طرح کریں, ایسی صورت کے اندر ماں کو دیا اور باقی جو بچ گیا وہ باپ کے پاس چلا جائے گا. اب اللہ نے فرمایا فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ وَلَدٌ, اور اگر مرنے والے کی اولاد نہ ہو, اولاد نہیں ہے, ماں باپ وارث بن رہے, تو فرمایا وَوَرِثَهُ أَبَوَا, اور اس کے والدین اس کے وارث بن رہے ہیں, فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ, تو اب کیا ہوگا, ماں کو چھٹا حصہ ملنے کی بجائے ایک تہائی حصہ ملے گا. اب والدہ کے لیے ایک تہائی حصہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور صورت ماں باپ کے حوالے سے بیان کر دی, پیچھے ایک الگ صورت تھی اس کا ذکر ہوا, اب ایک اور صورت ہے, وہ یہ ہے کہ میت کی اولاد نہیں ہے, بے اولاد تھا بیچارہ, لیکن اب ماں باپ حیات ہیں, اب وہ وارث بن رہے ہیں, تو ایسی صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ماں کو ایک تہائی ملے گا اور جو بقیہ دو تہائی ہے نا وہ باپ کو مل جائے گا. یعنی آپ نے مال کے کل ترکہ کے تین حصے کرنے ہیں, ایک دے دینا مرنے والے کی ماں کو اور جو باقی دو حصے ہیں وہ مل جائیں گے باپ کو. اور اگر ماں باپ کے ساتھ میت کے مرد ہونے کی صورت میں بیوی اور عورت ہونے کی صورت میں شوہر بھی ہو, ماں باپ بھی زندہ ہے مرد تھا اب اس کی بیوی بھی ہے, یا عورت تھی ماں باپ بھی اس کے زندہ ہے اور اس کا شوہر بھی ہے, تو اب اس کا بیان اللہ ذو الجلال والاکرام نے اگلی آیت میں کیا ہے. لیکن ایسی صورت کے اندر یہ ہوگا کہ پہلے جو اللہ ذو الجلال والاکرام نے ذکر کر دیا ہے وہ نکال دیا جائے گا, یعنی شوہر کا حصہ, عورت ہے تو شوہر کا حصہ آدھا یا چوتھائی, اسی طرح سے اگر مرد ہے تو پھر اس کی مناسبت سے اس کا حصہ نکال کر, پھر اس کے بعد جو باقی مال بچے گا, یعنی پہلے آپ نے اگر عورت فوت ہوئی ہے تو اس کے شوہر کو, شوہر فوت ہوا ہے تو اس کی بیوی کو, جو اللہ نے اگلی آیت میں حصے مقرر کیے ہیں وہ ان کا حصہ نکال کر باقی جو بچ جائے گا اس کو آپ نے تین حصوں میں تقسیم کر دینا ہے, ایک حصہ مل جائے گا ماں کو, دو حصے مل جائیں گے باپ کو. اسی طرح اللہ ذوالجلال والاکرام نے
वालिदा को यहां पर जो हिस्सा दिया है जो पीछे मैंने जिक्र किया है एक तिहाई, और बाप को फिर दे दिया है डबल, वो भी इसी मुनासिबत से है ताकि यहां पर मर्द और औरत के हिस्से मसावी और बराबर ना हो जाए। उसके बाद अल्लाह जलाल वल इकराम ने बहन भाइयों के हवाले से और मां के हवाले से एक उसूल दिया, फरमाया फइनकान लहू इख्वतुन, अगर मरने वाले के बहन भाई हैं, इख्वतुन जमा का कलिमा है और ये बहन भाइयों सबके लिए बोला जाता है, मरने वाला मर गया है अब उसके बाद उसके वारिसों में उसके बहन भाई मौजूद हैं, तो अल्लाह ने फरमाया फली उम्मिही सुदुस, तो उसकी मां को छठा हिस्सा मिलेगा। अब मां को छठा हिस्सा मिलेगा, ये अल्लाह ताला ने मां बाप के हवाले से तीसरी हालत का बयान किया है। और उसको भी समझ लीजिए, अगर मैयत की कोई औलाद ना हो, मां बाप के अलावा भाई हो, भाइयों की सूरत हाल क्या है, खा सगे भाई हो मां बाप की तरफ से, या सगे हो मां की तरफ से, या सगे हो सिर्फ बाप की तरफ से, तो ऐसी सूरत में बाप की मौजूदगी में उन्हें हिस्सा तो नहीं मिलेगा, बाप जो मौजूद है ना, तो बाप के होते हुए उनको हिस्सा नहीं मिलना, लेकिन वो जो उनकी वालिदा का हिस्सा था ना एक तिहाई जो हमें अभी हमने पीछे पढ़ा है, वो मुंतकिल हो जाएगा छठे हिस्से में, क्योंकि बहन भाई है ना वो अब रुकावट बन गए ना, अब वो मां वाला जो हिस्सा है ना उसको उन्होंने कम कर दिया है, बहन भाइयों को हिस्सा नहीं मिलेगा बाप के होते हुए, लेकिन बहन भाई वजह बन गए हैं कि अब मां को छठा हिस्सा मिलेगा, तिहाई नहीं मिलेगा मरने वाले की मां को, ठीक है ना। वो सूरत में था अगर बहन भाई ना हो तो मां को एक तिहाई और बाप को जो बाकी दो थे वो हिस्से मिल जाएंगे। अब यह कि मरने वाले के बहन भाई मौजूद है, अब क्या होगा, हिस्सा तो वो नहीं लेंगे क्योंकि उनका बाप मौजूद है, अब क्या होगा, उनकी जो वालिदा है मरने वाले की उसको मिल जाएगा छठा हिस्सा। अल्लाह ताला ने यही फरमाया फइनकाना लहू इख्वतुन फलियुम्मिही सुदुस, अगर मरने वाले के बहन भाई मौजूद है, और बाज़ अहले इल्म ने कहा इख्वतुन से मुराद सिर्फ भाई है, तो अगर सिर्फ भाई भी हो, अगर भाई मौजूद है तो वालिदा को छठा हिस्सा दिया जाएगा उसमें से जो मैयत ने छोड़ा है। और फरमाते अगर मां के साथ सिवाय बाप के कोई दूसरा वारिस ना हो तो बकिया सारा हिस्सा 5/6 वो बाप को मिल जाएगा। तो ये तरतीब बनेगी इस आयत मुबारका की रोशनी के अंदर। तो खुलासा ये हुआ कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले बयान कर दिया औलाद के हिस्सों को, फिर उसके बाद बयान कर दिया माँ बाप के हिस्सों को। औलाद अगर लड़के लड़कियां हो तो लड़के को डबल, लड़की को सिंगल मिल जाएगा। अगर सिर्फ बेटियां हो दो या दो से ज्यादा तो उनको 2/3 मिल जाएगा। अगर एक बेटी हो तो उसको निस्फ मिल जाएगा। उसके बाद मां बाप की सूरत आ गई, मां बाप अगर वारिस बन रहे हैं, औलाद हो तो अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने उस सूरत के अंदर मां और बाप दोनों के लिए छठा हिस्सा मुकर्रर कर दिया, और अगर औलाद ना हो तो मां को 1/3 मिलेगा, बाप को बाकी का हिस्सा मिल जाएगा, और अगर मरने वाले के भाई मौजूद हो तो मां को छठा हिस्सा मिल जाएगा। और इसके साथ ये कि मां के साथ साथ अगर बाप के अलावा कोई दूसरा वारिस ना हो, ऐसी भी कंडीशन हो सकती है सिर्फ मां और बाप ही वारिस बन रहे, तो मां को मिल जाएगा 1/1, बाकी का जितना भी है वो सारे का सारा बाप को मिल जाएगा। तो अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने अब इन हिस्सों के मुकर्रर करने के बाद एक और खूबसूरत उसूल दिया, फरमाया मिन बादी वसीयती यूसी बिहा औदैन, उस वसीयत को पूरा करने के बाद जो मैयत ने की है, मैयत ने वसीयत की थी मेरा इतना माल फुला जगह दे दिया जाए, और वह हदीस में वजाहत है मरने वाला सिर्फ 1/3 माल की वसीयत कर सकता है, ज्यादा की नहीं। उसने कहा फुला जगह कर दिया जाए, फुला को दे दिया जाए, उस वसीयत को पूरा करना है, और उससे पहले आपने कर्ज को अदा करना है। कर्ज का मामला ज्यादा अहमियत का हामिल है, और इससे पहले हम ये बात बयान कर चुके हैं कि इसकी सूरत ये होती है मरने वाले का कफन दफन उसके जितने अखराजात हैं सबसे पहले वो आपने मुकम्मल करने हैं तरके में से, फिर उसके बाद आपने कर्ज अदा करना है,
फिर उसके बाद आपने उसकी वसीयत को पूरा करना है, फिर आखिर में जाकर जो माल बचेगा उसको आपने वारिसों में बतौर वरासत तकसीम करना है। तो ये तरीका होगा। यहां पर कुरान पाक में अल्लाह अज़ुल जलाल वल इकराम ने तरतीब ये रखी है कि वसीयत पूरी करने के बाद या कर्ज, वसीयत को पहले जिक्र किया है, कर्ज को बाद में, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इसके बारे में वजाहत की तो आपने कर्ज पहले अदा करवाया और वसीयत को बाद में पूरा करवाया, और इसी पर तमाम उम्मत का इजमा है कि कर्ज पहले अदा होगा, और वो भी दर्जा के लिहाज से। अगर अल्लाह का कर्ज है वो सबसे पहले अदा करना है, बंदों का कर्ज है तो उसी मुनासिबत से उसको आपने अदा करना है, तो उसके बाद आपने फिर वसीयत को पूरा करना है। अल्लाह ताला ने फरमाया आबाउकुम व अबनाउकुम, तुम्हारे आबाओ अजदाद, बाबाप, दादा, परदादा वगैरह, तुम्हारी औलाद, तुम्हारे बेटे, पोते, परपोते वगैरह, ला तदरून अय्युहुम अक़रब लकुम नफ़अ, तुम नहीं जानते उनमें से कौन तुम्हारे लिए फायदे के लिहाज से ज्यादा करीब है। बाज़ुकात बंदा बड़ा इत्तेबात करता है अपनी औलाद पर, ये बच्चा तो मेरा बड़ा खैर ख्वाह है, हमदर्द है, लेकिन उसकी तरफ से ही जब कोई ऐसा मामला बनता है तो वो सारी की सारी एतमाद की इमारत गिर जाती है। तो अल्लाह ने फरमाया तुम्हें नहीं पता कौन फायदे के लिहाज से तुम्हारे ज्यादा करीब है, इसलिए अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने ये हिस्से खुद ही मुकर्रर कर दिए। अगर तुम्हारे ऊपर छोड़ दिए जाते तो यकीनन जुल्म हो जाता, ना इंसाफी हो जाती, तुम पूरे ही ना उतर सकते किसको कितना देना है। इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, बेशक अल्लाह ताला हमेशा से सब कुछ जानने वाला, तमाम तर हिकमतों का मालिक है। आयत नंबर 12 में फरमाया वलकुम निस्फु मा तरक अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन वलद, और तुम मर्दों के लिए निस्फ है, आधा है उसमें से जो तुम्हारी बीवियां छोड़ जाए अगर उनकी औलाद ना हो। औरत वफात पा गई उसकी इसी शौहर से या पहले किसी शौहर से, जहां से उसको तलाक हुई या वो बेवा हो गई, कोई भी इस किस्म का मामला, इसकी औलाद है, फिर हुक्म और होगा। इस औरत की औलाद ही नहीं है, ना पहले किसी शौहर में से ना अब इसमें से, तो अब अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने फरमाया ऐसी सूरत में इस मरने वाली औरत के शौहर को आधा मिल जाएगा, निस्फ मिलेगा, और उसके बाद फिर अगली तकसीम होगी। जैसा कि हमने पीछे पढ़ा है कि अगर मिसाल के तौर पर मरने वाली की वालिदा और वालिद जिंदा है तो फिर सूरत में क्या होगा, निस्फ दे दिया जाएगा पहले शौहर को और जो बाकी बचेगा वो माँ बाप को दे दिया जाएगा। तो ये तकसीम होगी। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया फइन कान लहुन वलदुन, अगर उनकी औलाद हो, निस्फ कब मिलेगा जब औलाद ना हो शौहर को, औरत वफात पा गई है, अब अगर ये कि औरत ने वफात पाई है और उस औरत की औलाद है, फलकुबुर रुबउ बिब्बा तरकना, तो अल्लाह ने फरमाया तुम मर्दों के लिए चौथा हिस्सा है, एक चौथाई उसमें से जो वो औरतें छोड़ जाए, बिम्बादि वसीयति यूसीन बिहा औ दैनिन, उस वसीयत के पूरा करने के बाद जो उन्होंने की या उनके जिम्मा कर्ज हो तो उसकी अदायगी के बाद। औरत के जिम्मे कर्ज था वो अदा कर दिया, उसने को वसीयत की थी वो पूरी कर दी, अब जो माल बचेगा, अब अगली दोनों सूरतें आ गई, अगर उसकी औलाद है तो शौहर को मिलेगा 1/4, और अगर औलाद नहीं है तो शौहर को मिलेगा निस्फ, आधा, यानी 1/2। अब औरतों के लिए फरमाया वलहुन रुबउ मिम्मा तरकतुम इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर मर्द फौत हो जाए तो फरमाया अल्लाह ताला अगर तुम फौत हो जाओ और तुम्हारी औलाद ना हो तो तुम्हारी बीवी को एक हो या एक से जायद बीवियां हो, 2, 3, 4, तो उनके लिए 1/4। अब उस 1/4 को मसावी तकसीम कर देना एक से जायद बीवियों की सूरत में, एक बीवी है तो उसको 1/4 मिल जाएगा औलाद ना होने की सूरत में। फइन कान लकुम वलदुन فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، فرمایا اگر تمہاری اولاد ہو تو تمہارے ترکے میں سے ان تمہاری بیوہ عورتوں کو وہ ایک ہو یا ایک سے زائد آٹھواں حصہ ملے گا،
एक है तो एक बटा आठ हिस्सा उसको मिल जाएगा, अगर एक से जायद है तो उनमें एक बटा आठ बराबर का तकसीम कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया उस वसीयत के बाद जो तुमने की हो उसको पूरा कर रहे, फिर उसके बाद ये तकसीम करनी है। इसी तरह अगर कर्ज हो तो उसको अदा कर रहे उसके बाद ये तकसीम करनी है। ये हो गया शौहर का और बीवी का हिस्सा जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया इन सूरतों के अंदर। और उसमें मैंने अर्ज कर दिया है अगर मिसाल के तौर पर औलाद है या औलाद नहीं है फिर माँ बाप का हिस्सा कैसे होगा, इनको देने के बाद जो बच जाएगा वो फिर माँ बाप को मिल जाएगा। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने फिर इरशाद फरमाया व इन काना रजुल यूरसु कलालतन औ इब्रातन वलहु अखुन औ उख्तुन फलिकुल वाहिद मिनहुम सुदुस, और अगर मर्द हो जो कि वारिस बन रहा है या जिसका विरसा लिया जा रहा है वो हो कलाला। कलाला का मतलब यह है कि जिसका ना बाप हो ना औलाद, बाप भी नहीं है औलाद भी आगे नहीं है, ऐसा शख्स। अहले इल्म ने इसकी दोनों तरह की वजाहतें की है कि मरने वाला कलाला हो या जो आगे वारिस बनना वो कलाला, लेकिन ज्यादा मुनासिब है कि मरने वाला कलाला हो। ठीक है ना, इसी एंगल से हमने इसको देखना है कि मरने वाला यानी वो मर्द जिसका विरसा लिया जा रहा है वो ऐसा है कि उसका ना बाप है ना उसका आगे औलाद का कोई सिलसिला है। इसी तरफ मैं अविम मरा अतुन या औरत है, ऐसी औरत वफात पा गई, अब उसका ना बाप है ना औलाद, ऐसी सूरत भी हो सकती है। लेकिन वलहू अखुन अव उख्तुन, लेकिन उनके भाई हैं बहने हैं, एक भाई या एक बहन हो, तो अल्लाह ताला ने फरमाया फलिकुल वाहिद मिनहुम सुदुस, तो उनमें से हर एक को छठा हिस्सा मिल जाएगा। इसको जरा समझ लीजिए, भाई बहन चूंकि तीन तरह के होते हैं, माँ बाप की तरफ से यानी उनके माँ भी एक है उनकी उनका बाप भी एक है। अल्लाती ये पहली वाली किस्म को ऐनी कहा जाता है यानी माँ बाप की तरफ से सगे भाई बहन। अल्लाती यानी जिनका बाप एक हो माए अलग अलग हो। अखियाफी के जिनकी माँ एक हो और बाप अलग अलग हो। ये तीन शक्लें आ गई बहन भाइयों की। तो यहां पर अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने जो शक्ल बयान की है ना उसके बारे में अहले इल्म का कहना है यहां पर बिल इत्तेफाक अखियाफी भाई मुराद है, अखियाफी यानी मां की तरफ से सगे। तो इनके भी आगे चार तरह के अहकाम है जो दीगर वरसा से बिल्कुल मुख्तलिफ है, चार किस्म के अहकाम। नंबर एक, ये मां की तरफ से सिर्फ विरसा लेंगे बाप की तरफ से नहीं, क्योंकि इनका ताल्लुक ही मां की तरफ से है ना, बाप की तरफ से तो इनका रिश्ता नहीं है। बाप की तरफ से जो रिश्ता बना वो तो मां की वजह से बना, लिहाजा पहला इनका दीगर वरसा से तो मुख्तलिफ मामला है वो ये है कि इनको सिर्फ मां की तरफ से विरसा मिलेगा। नंबर दो, इनमें से मर्द और औरत को बराबर हिस्सा मिलेगा। अब यहां पर ऐसे नहीं करना कि मर्द को डबल दे दे औरत से, नहीं, यहां पर अल्लाह ने इनकी सूरत ही मुख्तलिफ कर दी। ठीक है ना, कलाला वगैरह होने की सूरत के अंदर। नंबर तीन, इनको सिर्फ मैयत के कलाला होने की सूरत में हिस्सा मिलेगा। कलाला का मतलब मैयत यानी इनकी जो वालिदा वफात पा गई उस मां का, इनकी वालिदा का ना बाप जिंदा है ना आगे औलाद है। ठीक है ना, इस सूरत में इनको हिस्सा मिलेगा। ये तीसरी अलग सूरत दीगर वरसा से आ गई। चौथी सूरत ये है, खा कितने ही बहन भाई क्यों ना हो इनका हिस्सा एक तिहाई से ज्यादा नहीं हो सकता। चार बहन भाई है, पांच बहन भाई, ज्यादा थोड़े, इनका ज्यादा से ज्यादा हिस्सा एक तिहाई बन सकता है। बतौर मिसाल एक मैयत यानी एक औरत वफात पा गई, उसका शौहर है, उसकी वालिदा जिंदा है, उसके दो अखियाफी और दो ऐनी भाई मौजूद हो, यानी दो अखियाफी, अखियाफी का मतलब है मां की तरफ से, ऐनी का मतलब है मां बाप दोनों की तरफ से, तो जमहूर अहले इल्म के नजदीक शौहर को मिल जाएगा निसफ हिस्सा, आधा हिस्सा मिल जाएगा शौहर को, क्योंकि औलाद नहीं है, वो हमने पहले उसूल पढ़ लिया है। मां को मिलेगा एक बटा छह हिस्सा, छठा हिस्सा मिल जाएगा वालिदा को,
और उसके बाद जो बकिया तिहाई हिस्सा है उसमें ये अखियाफी भाइयों के साथ साथ एनी भाई भी शरीक हो जाएंगे, मां बाप की तरफ से सगे भी और इसी तरह से सिर्फ मां की तरफ से सगे भी, ये सारे के सारे उस एक तिहाई माल के अंदर इकट्ठे हो जाएंगे और सबको मुसावी और बराबर दे दिया जाएगा। यही फैसला किया था सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब उनके दौरे हुकूमत में यह मसला पेश आया। दीगर बहुत सारे सहाबा किराम ने भी इसकी ताईद फरमाई। इसीलिए अगला जुमला अल्लाह ने फरमाया फइन कानू अक्सर मिन ज़ालिक, और अगर वो हो इससे ज्यादा, यानी एक भाई नहीं है ज्यादा भाई है, एक बहन नहीं है ज्यादा बहने हैं, तो इस तादाद से ज्यादा अगर हो कितने भी क्यों ना हो, अल्लाह ने फरमाया फहुम शुरका उफि सुलुस, वो एक तिहाई में बराबर के हिस्सेदार बन जाएंगे। मिम्बादी वसीयती उसा बिहा औदैन, उस वसीयत को पूरा करने के बाद जो की गई हो या कर्ज की अदायगी के बाद। यह है इन आयात के अंदर मुकम्मल हिस्सा और तरीका जो अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने औलाद का, वालिदैन का, मियां बीवी का, बहन भाइयों का इरशाद फरमा दिया। और आखिर में फरमाया गैर मुदार, किसी को तकलीफ न दी जाए, जरर का नुकसान का बिल्कुल जहन नहीं रखना। बच्ची को ज्यादा दे दे, बच्चे को ज्यादा दे दे, बहन भाइयों को दे दे, मां को दे दे, और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पाबंदियां लगा दी उनको तोड़ दे, जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने बता दिया कातिल अगर होगा वारिस तो विरासत में हकदार नहीं बनेगा, कि चलो इसको दे दे, नहीं ऐसा भी नहीं होगा। इसी तरह वसीयत के मुआवले में कोताही नहीं हो सकती, इसमें भी जरर नहीं कि आप ऐसा करें किसी को महरूम करके आप किसी और के हक में वसीयत कर दें, आप एक तिहाई से ज्यादा माल की वसीयत कर दें, गैर मुदार, नुकसान नहीं किसी का भी करना। आपने किसी से कर्ज लिया ही नहीं, आपने वसीयत कर दी कि मैंने फलां से कर्ज लिया है और उसको आपने अलग से कह रखा हो वो कर्ज जब तुझे मिलेगा तो मेरे फलां वारिस को दे देना, इस किस्म की कोई भी सूरत न कर्ज के अंदर, न वसीयत के अंदर, न वरसा में माल की तकसीम के अंदर अल्लाह ने यह कानून दे दिया गैर मुदार, बिल्कुल जरर पहुंचाना इसकी इजाजत ही नहीं है। अब देखिए शुरू में अल्लाह ने बात शुरू की तो कैसे, यूसीकुमुल्लाह, अल्लाह ताला तुम्हें ताकीदी हुक्म दे रहा है, वसीयत का लफ्ज। फिर वसीयत को लोगों के बड़ी अहमियत हासिल होती है, लोग कहते हैं दुनिया इधर की उधर हो जाए लेकिन हम वसीयत से पीछे नहीं हट सकते, ठीक है ना। तो अल्लाह ने यही कलमा इस्तेमाल किया कि अल्लाह तुम्हें वसीयत कर रहा है। अब आखिर में भी अल्लाह ने कहा वसीयतम मिन अल्लाह, ये जितने भी हुक्म अहकाम तुमने पढ़े हैं ये सारी वसीयत है, ताकीदी हुक्म है, किसकी तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से। तो इससे अंदाजा हो सकता है कि इन हुक्म अहकाम की अहमियत कितनी ज्यादा है, इनको मामूली ना समझा जाए। इसीलिए सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं वसीयत में नुकसान पहुंचाना भी कबीरा गुनाह है। किसी बंदे ने वसीयत कर दी है, उसकी वसीयत बिल्कुल ठीक है, उसने जुल्म नहीं किया किसी के साथ, हाँ अगर वो किसी का हक मार जाता, गलत वसीयत कर देता तो फिर ये जुल्म था और जुल्म वाली वसीयत वगैरह पूरी नहीं हो सकती। लेकिन अगर वसीयत में जुल्म किया जाए, उसके अंदर कोताही की जाए तो ये भी कबीरा गुनाह है। इन तमाम चीजों से बचते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया बगैर किसी का नुकसान करते हुए अल्लाह का ताकीदी हुक्म मानकर इसको वरासत को तकसीम करना है। वल्लाहु अलीमुन हलीम, और अल्लाह ताला हमेशा से सब कुछ जानने वाला और हमेशा से बहुत बर्दाश्त करने वाला है। इसमें भी पैगाम है, बस इख्तिसार से आगे बढ़ता हूं। सब कुछ जानने वाला अल्लाह है, किसको कितना देना है, किसके लिए कितना मुफीद है, किसके लिए कितना नुकसानदेह है, वो सब अल्लाह को पता है। लिहाजा हिस्से सारे अल्लाह ने खुद ही मुकर्रर कर दिए, बंदों पर छोड़ा ही नहीं कि तुम अपनी मर्जी से तकसीम कर लेना, ऐसा नहीं, इसका नुकसान हो सकता था। हलीम, अल्लाह बहुत बुर्दबार है, बहुत बर्दाश्त करने वाला है। इसमें पैगाम है कि अगर दुनिया में किसी को किसी की वजह से अगर कोई तकलीफ हो ना तो वो क्या करे, बर्दाश्त।
अल्लाह उसका इजाला फरमा देगा कयामत के दिन। लड़ाई झगड़ों में नहीं पड़ना। जब अल्लाह बर्दाश्त करने वाला है तो तुम्हें भी अल्लाह ताला के हुक्म मानकर बर्दाश्त करना चाहिए। फिर इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए कि औरतों को तो थोड़ा मिला है, मर्दों को ज्यादा मिल गया है, वो फुला को इतना क्यों मिला है, मेरा फुला ने हक मार लिया है। जब ये बातें हमारे जहन में होंगी ना कि अल्लाह ताला ने हिस्सों की तकसीम कर दी तो हमने इसके मुताबिक करनी है। फिर भी अगर किसी का कोई मामला है, किसी ने उसके साथ ज्यादती कर दी है, तो वह बर्दाश्त करे। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम इजाला फरमाने वाला है। अल्लाह ताला ने सूरत को शुरू किया सूरत निसा को, सबसे पहले तकवा का हुक्म, दीगर चंद हुक्म अहकाम, फिर अल्लाह ताला ने माली मामलात को जिक्र किया, वरासत के हुक्म अहकाम, यतीमों का माल, दीगर। यहां से शुरू हुआ था यह सिलसिला। अब आखिर में भी अल्लाह ताला ने इसी पर इख्तिताम किया है। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हुमा वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सब मेरे पास तशरीफ लाए, ये एक और मौके की बात है। फरमाते हैं तो उस वक्त मैं शदीद बीमार था, इस कदर बीमार था कि मैं बेहोश पड़ा हुआ था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी मंगवाया, आपने वजू किया और अपने वजू के बचे हुए पानी के छींटे मुझ पर मारे। या साथ वाले सहाबा को हुक्म दिया, भाई ये बचा हुआ पानी है, जाबिर के चेहरे पर इसके छींटे मारो। वो छींटे पड़ने की देर थी, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी करीम सल्लम के लगे हुए हाथ मुबारक कहते हैं कि मैं होश में आ गया, ठीक हो गया। मुझे होश आई तो मैंने अर्ज की कि अल्लाह के नबी जी, मैं कलाला हूं। मैं क्या हूं? कलाला। कलाला कौन होता है? जिसका ना बाप है ना औलाद है, अभी हमने पीछे पढ़ा है। तो जी मैं कलाला हूं, वालिद साहब भी मेरे शहीद हो गए गजवाए उहद में, आगे औलाद अल्लाह ने मुझे दी कोई नहीं, अब मैं कलाला हूं, मेरी वरासत तकसीम होनी है, बहने ही बहने हैं, तो मुझे बताइए मेरी वरासत तकसीम कैसे होगी, मौत का तो कोई पता नहीं है। अब इस मरतबा इतना शदीद बीमार हुआ, क्या पता कब मौत आ जाए। तो फरमाते अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने उस मौका पर यह आयत मुबारक नाजिल फरमाई, सूरतुन निसा की आयत नंबर 176। ये वाकया और ये शान नजूल सही बुखारी शरीफ किताबुल मर्द के अंदर है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, यस्तफ्तूनक, ये लोग आपसे फतवा मांगते हैं, मसला पूछते हैं, वरासत कैसे तकसीम होगी, कलाला हो तो कैसे उसकी वरासत को तकसीम किया जाएगा। तो अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने फरमाया, कुलिल्लाह, फरमा दीजिए कि अल्लाह युफ्तीकुम, तुम्हें फतवा दे रहा है, फिल कलालती, कलाला के बारे में, यानी ऐसा मर्द या ऐसी औरत जो फौत हो, तो ना उनका बाप हो ना औलाद, तो अब उनकी कैसे तकसीम होगी विरासत। फरमाया, इनिम्रुन हलका, अगर कोई मर्द वफात पा जाए, कोई शख्स, लैसा लहू वलदुन, उसकी औलाद ना हो, वलहू उख्तुन, हाँ उसकी एक बहन हो, फलहा निस्फु मा तरका, तो उस तरके में से उस बहन को आधा हिस्सा मिल जाएगा, निस्फ उस अकेली बहन को मिल जाएगा। वह यरीफुहा, और इसी तरह से वो मर्द अगर वो वफात ना पाता, बहन वफात पा जाती, ठीक है ना, तो वो भी उसका वारिस बनता, इल्लम यकुल्लहा वलद, अगर उस बहन की औलाद ना होती। अगर बहन की औलाद नहीं है, बाप भी नहीं है, जाहिर है दोनों बहन भाई हो गए ना सगे, अब वो भाई फौत हो गया है, भाई की औलाद नहीं, तो वारिस कौन बन रही है आधे की? बहन। इसी तरह अगर बिलफर्ज बहन वफात पा जाती, बहन का भी बाप नहीं है, भाई का नहीं है, तो बहन का कहां से होगा, बहन की आगे औलाद भी नहीं है, अब बहन का कौन वारिस बनेगा? भाई। अल्लाह ताला ने यूं आपस में इनका ताल्लुक जोड़ा वरासत के हवाले से भी। फिर फरमाया, फइनका न तफना तईनी, और अगर बहने दो से ज्यादा हो या दो हो, यानी एक से ज्यादा बहने हो गई हैं, दो बहने, दो से ज्यादा बहने, तो अल्लाह ने फरमाया, फलहुम अस्सुलुसानि मिम्मा तरक, तो उन दोनों या दो से जायद बहनों के लिए तरके में से दो तिहाई होगा, यानी तीन हिस्से कर लिए जाएंगे, अब उन तीन हिस्सों में से दो मिल जाएंगे इन बहनों को, दो है तो दोनों को एक एक, दो से ज्यादा है तो सबको बराबर, वो
दो तिहाई हिस्सा तकसीब कर दिया जाएगा और जो एक तिहाई बचेगा वो जो दीगर वो रसा होंगे उनको मिल जाएगा, मसलमा वगैरह। फिर अल्लाह जुलजलाल वल इकराम ने आखिर में फरमाया वह इन कानू इख्वतन रिजालन व निसाअन, और अगर बहन भाई हो, मर्द भी हैं औरतें भी हैं, मरने वाले के ही वारिस बन रहे हैं, बाप नहीं है औलाद नहीं है, तब ये बहन भाई वारिस बनेंगे, तो फरमाया इस सूरत में क्या होगा, फलिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैयैन, अब इस सूरत में भी एक मुज़क्कर को दो मुअन्नसों के बराबर हिस्सा मिलेगा। ठीक है ना, अब यहां पर ये उसूल आ जाएगा, क्योंकि बहन भाई वारिस बन रहे, मरने वाले की औलाद भी नहीं है वालिद भी नहीं है, तो अब इस तरह से इनके अंदर ये मसावी हिस्सा तकसीम हो जाएगा। युबय्यिनुल्लाहु लकुम अन तज़िल्लु, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपने हुक्म अहकाम खोल कर बयान कर रहा है ताकि तुम गुमराह ना हो सको, ऐसा ना हो कि तुम अपनी मर्जी करो और गुमराह हो जाओ। सैयदना मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन, उनका फैसला सही बुखारी शरीफ में मौजूद है, फरमाते हैं कि अगर एक शख्स फौत हो जाए और उसके वरसा में सिर्फ एक बेटी और बहन है, एक बेटी और बहन है, तो फरमाते हैं बेटी को निस्फ और बाकी बहन को दे दिया जाएगा, बेटी को आधा दे दिया जाएगा और इस सूरत में बहन को भी आधा ही आ गया, तो यह मामला इस तरह से मुकम्मल हो गया। सैयद अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया है, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे मरने वाले शख्स की वरासत की तकसीम का फैसला किया कि जिसकी एक बहन एक बेटी और एक पोती थी, ये मर्दों में से कोई भी नहीं है यह औरतें ही थी, तो फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला फरमाया कि बेटी के लिए निसफ है, बेटी के लिए निसफ है, पोती के लिए छठा हिस्सा है, और यूं दो सुलुस पूरे हो गए और जो बाकी बच गया वो बहन के लिए। तो ये रसूलुल्लाह सब का किया हुआ फैसला है जो सही बुखारी शरीफ में है। तो यूं अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने बहनों के भाइयों के कलाला के औलाद के वालिदैन के शौहर के बीवी के इन तमाम के हिस्सों को सूरतुन निसा की इन आयात मुबारक में बयान कर दिया है, और यही करीबी रिश्ते हैं तकरीबन, और इससे पहले वाली क्लास में हमने वो मुकम्मल वरासा की लिस्ट आपके सामने रखी थी, मर्दों में से ये बनते हैं औरतों में से ये बनते हैं, वो 24 या 25 बार शक्लों के अंदर रिश्ते बनते हैं जो टोटल वारिस बनने वाले, तो इसमें एक उसूल मद्देनजर रखिए, अल अकरब फल अकरब, सबसे पहले आपने देखना है करीबी को, वो अगर वारिस बन रहा है तो दूर वाला वारिस नहीं बनेगा, अगर करीब वाला नहीं है ना फिर दूर वाला वारिस बनेगा दर्जा बदर्जा। और अगर ये आयात मुबारक हमारे जहन में हो, इनमें बयान करदा तकसीम की सूरत हाल, तो अल्लाह के फजलो करम से वरासत का मुकम्मल उनवान उसकी तकसीम का वो कवर हो जाता है। इसलिए अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने आखिर में ये कहा, अल्लाह ताला तुम्हारे सामने अपनी आयात को खोल कर बयान करता है ताकि तुम गुमराह ना हो सको, गुमराही से बचना है तो फिर इन फरामीन आलिया पर अमल करना होगा। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज को हमेशा से खूब जानने वाला है। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम हम सबको कुरान व सुन्नत का फहम नसीब फरमाए, हर किस्म की लग्जिश कुताही खता गुमराही से अल्लाह हमें हमेशा अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। आमीन व आखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर बेटी का बेटा हो या बेटी हो, क्या उसको उसकी जायदाद में से हिस्सा मिलेगा जब वो मौत होगा? अल्लाह आपको बरकत दे। एक शख्स की बेटी है, बेटी हो या बेटा, अगर वो मरने वाले की ज़िंदगी में वफात पा गया है, अब उसके बाद ये है उस मरने वाले के डायरेक्ट आगे औलाद मौजूद है, इसीलिए मैं ये कहता होता हूँ कि मरने वाले के तमाम वरसा की तफसील सामने आए ना फिर फैसला करना आसान होता है।
اب چونکہ آپ نے پوچھا ایک پہلو، اس کے کئی اور پہلو بھی ہیں، اس میں مزید سوال ہے. ایک بیٹا ہے، ایک بیٹی زندہ ہے. ہاں اللہ آپ کو برکت دے. اب جو بیٹا زندہ ہے، بیٹی زندہ ہے، ان کو حصہ ملے گا. جو بیٹی فوت ہو گئی ہے نا، اس کی اولاد کو حصہ نہیں ملے گا، کیونکہ اس بیٹی کی وجہ سے اولاد کو آگے ملنا تھا نا. اب چونکہ بیٹا مرد موجود ہے، اس مرد کی وجہ سے کئی ایک ایسے ختم، ٹھیک ہے نا. اب بیٹا وارث ہے، وہ بیٹی جو ڈائریکٹ ہے وہ قریبی ہے نا. پوتا تو اگلے سٹیپ میں جا کے ہے نا، یہ پوتی نواسا نواسی وہ تو اگلے سٹیپ میں ہے. تو اب جو بالکل قریب کے سگے موجود ہیں، ان کی موجودگی میں اگلے مرحلے والوں کو نہیں ملے گا. بارک اللہ فیکم. ایک شخص ہے، اس نے ایک شادی کی اور اپنی بیوی کو طلاق دے دی، وہاں سے تین بچے ہیں یا پانچ بچے ہیں اس کے، اور پھر اس کے بعد اس نے طلاق کے بعد دوسری شادی کر لی اور اس میں سے بھی اولاد ہے، اور پہلی اولاد کو اس نے نوٹس آگ کر دیا ہے، کیا اس کے مرنے کے بعد وہ جو پہلی بیوی متعلقہ سے اولاد ہے، کیا وہ وراثت کی حقدار ہے؟ اللہ آپ کو برکت دے. سوال سب نے سن لیا جی، الحمدللہ. ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، اس میں سے اس کی اولاد ہے، تین بچے یا زائد بچے. اب اس مرد نے آگے نکاح کر لیا، اس عورت میں سے بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو اولاد عطا کر دی. اب جو پہلی متعلقہ جو اس کی بیوی ہے، یعنی اس نے اس کو طلاق دے کے فارغ کر دیا ہے، وہ بیوی تھی اس کی، اب اس میں سے جو اولاد تھی اس کو اس نے کر دیا ہے آق کہ ان کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں، وراثت میں میرے یہ حقدار نہیں ہے. تو اب اس صورت کے اندر شریعت مطہرہ کیا کہتی ہے کہ ان کو حصہ ملے گا؟ جی بالکل، وہ حقدار ہیں، کیونکہ کسی کے آگ کرنے سے آگ نہیں ہوتے. مجھے اور آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے، اس لیے تو ہم نے ابھی سارا موضوع پڑھا ہے نا. میں نے اس لیے عرض کیا کہ اگر ہم اس کی ساری تفصیلات کو ذہن میں رکھیں نا، تو سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. آگ کرنے کا اللہ نے کسی کو اختیار نہیں دیا. آگ کیوں کرتے ہیں؟ ماں سے تعلق نہیں رہا مسئلہ اس واقعہ میں، یا میرے نافرمان ہیں. اب یہ ان کا معاملہ ہے، اگر اولاد آپ کی نافرمانی کرتی ہے تو گناہ گار ہے، سزا اللہ سے پائے گی. آپ ان کے اس گناہ کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کسی گناہ میں نہ پڑے کہ آپ کہیں کہ میرے وارث نہیں ہیں. آپ اللہ کی حدود میں دخل اندازی نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کو حقدار وارث اللہ نے بنایا ہے، لہذا وہ وارث ہوں گے. آگ کرنے کے وجہ سے برد کے وہ آگ نہیں. میری ساس نے دو شادیاں کی، پہلے میاں میں سے دو بیٹے تھے، دوسرے میں سے ایک، کیا وہ دوسرے میاں کی وراثت میں سے پہلے بیٹوں کو حصہ دے سکتی ہے؟ جی نہیں دے سکتی، ٹھیک ہے نا. دوسرے میاں کی وراثت میں سے ان کے اندر سے پیدا ہونے والے جو بچے ہیں نا، وہ وارث بنیں گے، پہلے والے نہیں. ہاں اگر یہ عورت فوت ہو جاتی ہے تو اس کی وراثت ان بچوں کو ملے گی، ٹھیک ہے نا. دوسرے میاں کی وراثت میں سے وہ حقدار نہیں ہے. واللہ تعالی اعلم بالصواب. اللہم انا نسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نفع دینے والا علم عطا فرمائے، حلال پاکیزہ بابرکت طیب رزق عطا فرمائے، اور اللہ ذوالجلال والاکرام ہم سب کو ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو. اللہ تعالیٰ مجھ سمیت جتنے بھی احباب معمولی یا زیادہ مہلک بیماریوں میں مبتلا، اللہ سب کو شفا عطا فرمائے. دعا کر لیجیے، آج میری طرف سے گزارش ہے کہ اگر کوئی درخواست کرے تو دعا کرنی چاہیے. میری درخواست ہے آپ سب احباب دعا کریں، اس وقت بارش کی بھی، رحمت والی بارش کی بھی اشد ضرورت ہے، بیماریاں بڑھتی جا رہی ہیں. اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک ولعظیم سلطانک. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الحنان المنان ذو الجلال والإكرام
اللهم انا نسالك باننا نشهد ان لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم بها منا، انت المقدم وانت المؤخر، لا اله الا انت. اے اللہ ہمارے تمام قسم کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ صغیرہ کبیرہ، پہلے کیے ہوئے، بعد میں کیے ہوئے، ظاہر میں کیے ہوئے، باطن میں کیے ہوئے، ایسے گناہ جو ہم کر کے بھول گئے لیکن آپ کو یاد ہے، سب کے سب معاف فرما دیجئے. یا اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہماری پکڑ نہ کرنا. اللهم انا نعوذ بك من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. اے اللہ اپنے نفسوں کے شر سے اور اپنے گناہوں کے وبال سے ہم آپ کی پناہ میں آتے ہیں. ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہماری دنیا اور آخرت میں پکڑ نہ کرنا. یا اللہ ہمیں احساس ہے، ہمیں پوری طرح اندازہ ہے، اس وقت ہم انفرادی یا اجتماعی طور پر آپ کی گرفت میں ہیں، یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہے. آپ نے ہی بتایا، ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، تم پر جو مصیبت بھی آتی ہے وہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے ہے. اے اللہ ہم سب آپ سے معافی مانگتے ہیں، ہمیں اعتراف جرم، اعتراف گناہ کرتے ہیں، ہمیں معاف کر دیجئے. ہمارے اوپر آئے ہوئے آپ کے جتنے بھی عذاب ہیں ان سب کو ٹال دیجئے. یا اللہ آئے ہوئے عذابوں کو ٹال دیجئے. یا اللہ ہمیں اپنی رحمت عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہم میں سے جتنے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے اعز اقارب میں، ہمارے اہل و عیال میں جو جو بھی بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما دیں، روحانی بیماریوں سے، جسمانی بیماریوں سے. معمولی بیماریاں ہیں تب، مہلک بیماریاں ہیں تب ہم سب کو شفا عطا فرما دیں. یا اللہ ایسی شفا عطا فرما دیں کہ بیماری کا نام و نشان بھی باقی نہ رہے. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمین، اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافی، لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا یغادر سقما. اللهم سيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا. اے اللہ اپنی رحمت فرما کے نفع دینے والی بارش عطا فرما دیجئے. یا اللہ نفع دینے والی بارش عطا فرما دیجئے. اللہم سقیا رحمہ، یا اللہ رحمت والی بارش عنایت فرما دیجئے. لا سقیا حدب ولا غرق ولا عذاب، یا اللہ تباہی پھیلانے والی، غرق کرنے والی، یا آپ کا عذاب بن کے آنے والی بارش نہ دیجئے. اللہم انا نسألک فعل الخیرات وترک المنکرات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك بأعدائك وأعداء نبيك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا عليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم سلم وبارك على النبي الكريم، آمين يا رب العالمين. شكرا.